बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूके के अंदर अब इलेक्शन का सीज़न है और लोग जो हैं अब इलेक्शन की तैयारियों में हैं। स्कॉटलैंड में हमारे कैंडिडेट जो चौधरी अनस सरवर वज़ीर आला के कैंडिडेट हैं। अब हमारे ज़हन में एक सवाल उभरता है कि अनस सरवर ही क्यों, और अनस सरवर की लेबर पार्टी ही क्यों, इसी को क्यों वोट देना चाहिए। तो मैं चंद चीज़ें तो बेशुमार हैं, लेकिन मैं चंद चीज़ें आपके सामने रखना चाहता हूँ कि माशी इस्तेहकाम को मजबूत करने के लिए, उसको सहारा देने के लिए लेबर पार्टी ने, अनस सरवर ने मिलकर इसको 21 बिलियन पाउंड का, हालांकि इस वक्त जो हालात हैं वो वाकई सख्त हैं, लेकिन उसके बावजूद जो मुआशी इस्तेहकाम है उसको कायम रखने के लिए 21 बिलियन पाउंड जो हैं वो ख़जाने में से उन्होंने दिए हैं, जिससे रोज़गार के मौके जो ज़्यादा हुए हैं, लोगों को रोज़गार मिला है, और टैक्स की जो शरह सूदी 21% पे इन्होंने कायम रखी है। और दूसरी सबसे बड़ी बात जो है वो NHS, लेबर पार्टी और चौधरी अनस सरवर ने जो अपॉइंटमेंट हैं, जो हमें डॉक्टर की जो अपॉइंटमेंट मिलती हैं उसमें 2,30,000 की कमी करके 52 लाख जो है वो अजाफी अपॉइंटमेंट लोगों को मिली हैं। वो इन्हीं की मेहनत और इन्हीं की कोशिश की वजह से है। और फिर साथ साथ जो है जीपी की प्रैक्टिस का 10 साल मंसूबा और उनकी ट्रेनिंग का वो इस तरह महफूज बना दिया गया है कि जो आने वाले वक्त में अगर आप अनस को इस काबिल बनाते हैं तो हमारी जो NHS का खास करके जो एमरजेंसी में 4-4 घंटे वेट करना पड़ता है वो कई सतह तक कम हो जाएगा और हमें वो ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा। इस पे भी बड़ा काम कर रही है जो बहुत ज़रूरी है हमारे लिए, खास करके हमारी कम्युनिटी के लिए। तीसरी बड़ी बात जो है वो तवानाई के शोबे में है। लेबर ने जो तवानाई के शोबे में तकरीबन 10,000 नई नौकरियों के मौके जो हैं वो आपके लिए ढूंढे हैं, और एक ऐसी सेफ और साफ सुथरी जो माहौल के लिए भी बेहतरीन एनर्जी है, उस एनर्जी की कोशिश कर रहे हैं, जिससे सिर्फ हमें सस्ती एनर्जी नहीं मिलेगी बल्कि साफ सुथरी एनर्जी मिलेगी जो हमारे बच्चों की अफजा के लिए बहुत बेहतर होगी, उनकी नशो नुमा के लिए, हमारे यहाँ रहने के लिए, हमारे सांस लेने के लिए। उसके साथ साथ जो है हमें सस्ती एनर्जी भी मिलेगी। इसमें भी लेबर और अनस जो है वो बड़ी सख्ती से काम कर रहे हैं। हाउसिंग स्कीम का जो आपको पता है कि स्कॉटलैंड में घरों के बहुत मसले हैं, या तो यहाँ पे पुराने घर हैं या मिल ही नहीं रहे, लोग रेंट पे, खास करके स्टूडेंट बहुत ज़्यादा आ गए हैं और यहाँ पे बहुत बड़ा मसला है। तो इस पे लेबर और अनस ने जो है वो एक बहुत आला काम किया है कि तकरीबन 12 लाख जो हैं वो नए घर बनाने का इरादा किया है, उसमें से 12 नए टाउन बनाने का इरादा किया है। सबसे बड़ी बात कि इन्होंने जो कंस्ट्रक्शन के शोबे से रिलेटेड हैं, जो लोग घर बनाते हैं आसान अल्फाज में, उनको ऐसी सहूलतें दी हैं, उनके लिए ऐसे आसान रास्ते बना दिए हैं कि उन लोगों को घर बनाने के लिए किस तरह की मुश्किल पेश ना आए। अगर उनको आसानियां देंगे तो आपके लिए नए घर मिलेंगे, आपको आसानी से मॉर्गेज मिल जाएगी, क्योंकि आजकल पता है कि मॉर्गेज हासिल करना बहुत मुश्किल हो चुका है। तो इसके लिए अनस ने बहुत बेहतरीन काम किया है, उसमें इतनी आसानियां शामिल कर रहे हैं और जिससे आपको बड़ी आसानी से घर मिल सकते हैं। बच्चों की तालीम, तकरीबन लेबर ने पिछले साल 3 लाख बच्चों को मुफ्त जो है वो नाश्ता मुहैया किया है। नाश्ता स्कूल के अंदर जो है बच्चों को नाश्ता मुहैया किया है, और इसके ऊपर और मजीद बेहतर काम करने की कोशिश कर रहे हैं। और सबसे बड़ी बात है कि तालीम के अंदर उन्होंने नए उस्ताजा की भर्ती की है, और फंड इसके लिए जो है वो उनकी कोशिश कर रहे हैं ताकि और उस्ताजा को जो है तालीम स्कूलों में भर्ती किया जाए, जिससे एक तो हमारे बच्चों के लिए तालीम बहुत आसान हो जाएगी, ट्यूशन जो है उसके लिए एक्स्ट्रा टाइम मिल जाएगा, और दूसरी बात ये है कि जो लोग हैं उनके लिए रोजगार के मौके आएंगे। हमारी बच्चियां हैं, हमारे बच्चे हैं, वो पढ़े लिखे हैं, उनको रोजगार नहीं मिल रहा, तो इसके लिए 10,000 तकरीबन नए जो टीचर हैं उनका भी जो है इन्होंने भर्ती किया और मजीद भर्ती करने का इरादा भी रखते हैं। और इससे भी बड़ी बात कि आजकल जितना क्राइम बढ़ रहा है, हमें गैर मुल्कियों को खास करके मुसलमानों को यहाँ बड़े मसाइल हैं, तो हमें सिक्योरिटी नहीं मिलती। तो इसके लिए अनस ने जो है स्कॉटलैंड के अंदर 13,000 नए पुलिस जो हैं उनको भर्ती करने का इरादा किया है, और उनमें से काफ़ी जो है वो प्रोसेस चल रहा है ताकि जराइम में कमी पा सके, क्राइम में जो है वो कमी आए।
اور ہمیں بر وقت جب ہم چاہتے ہیں، حالانکہ اب دیکھ لیں ہم فون کرتے ہیں 2 گھنٹے پولیس ہی نہیں آتی، یا کافی ٹائم کے بعد پولیس آتی ہے، یا پولیس فون کر کے آپ کو جو ہے وہ بہانہ لگا دیتی ہے کہ ہم بہت بزی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پولیس بہت کم ہے۔ پچھلی حکومتوں نے اس پہ بالکل جو ہے ورک آؤٹ نہیں کیا، کام نہیں کیا، لیکن لیبر اور انس کا اس چیز کا ارادہ رکھتے ہیں کہ پولیس کے اندر 13,000 جو ہیں وہ نئی بھرتیاں کی جائیں، اور یہ نہیں کہ اس پہ ختم ہو جائے گا، اس سے مزید اور بھرتیاں کی جائے گی تاکہ ہمیں بر وقت جو ہے وہ پولیس مہیا ہو سکے، ہمیں سیکورٹی ادارے کوئی ایسے لوگ ہماری مدد کے لیے پہنچ سکیں۔ یہ بھی ایک بہت بڑا قدم ہے جو ہمارے لیے بہت سہولتیں پیدا کر رہا ہے۔ اور ایک جو مسئلہ وہ ہم سب مسلمانوں کے لیے ہے کہ لیبر پچھلے دہائیوں سے جو ہے وہ اسرائیل کی مدد کرتی رہی ہے، اور مسلمانوں کے خلاف جو اسرائیل جو کچھ کر رہا ہے وہ آپ سب کو پتہ ہے۔ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਆਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ کہ ਜਦੋਂ ایک بندہ کسی محکمے ਦੇ ਵਿੱਚ ہوئے تو ਉਹਦੀ صرف ایک ہی آواز ہوتی ہے۔ اگر ہم کوشش کریں کہ ہم انس کو اس دفعہ جتوا کر وزیر اعلیٰ بنوا دیتے ہیں، وزیر اعلیٰ اور ایک ایم ایس پی کی آواز جو ہے وہ اس میں بڑا فرق ہے۔ اگر وزیر اعلیٰ بنتا ہے تو صرف پھر اس پارلیمنٹ میں انس صرف وزیر اعلیٰ نہیں ہوگا، اس کے ساتھ اپنے ایم این اے ایم پی ایز بھی ہوں گے، تو وہ ایک آواز سے زیادہ آوازیں بنیں گی، اور جب زیادہ آوازیں بنیں گی تو پھر جو ہے اس مسئلے پر بھی قابو پایا جائے گا۔ اور یہ مسئلہ حقیقت بات ہے، اگر ہم صرف باتیں کرتے رہے، ہم صرف یہ سوچتے رہے کہ یہ کیسے اس طرح نہیں ہوگا، ہمیں اٹھنا ہوگا، ہمیں جا کے اپنے سارے کینڈیڈیٹ جو لیبر کے ہیں، خاص کر کے جو اپنے مسلمان ہیں یا نان مسلم جس علاقے میں کھڑے ہیں، ہمیں لیبر کو جتوانا ہے۔ اگر ہم اس کو جتوائیں گے اور یہ آگے پارلیمنٹ میں جا کے ہماری آواز بنیں گے، جب یہ ہماری آواز بنیں گے تو مجھے پوری امید ہے کہ پھر اسرائیل کے ساتھ جو ہے وہ والا معاملہ نہیں ہوگا جو پہلے ہو رہا ہے۔ اور دوسری بات کہ لیبر کو ووٹ کیوں دے؟ لیبر نے جو ہے آپ کے بچوں کے لیے یا آپ کے بوڑھوں کے لیے یا آپ جوانوں کے لیے این ایچ ایس کو اتنا ایزی اور آسان بنا دیا ہے کہ اب آپ کو زیادہ انتظار نہیں کرنا پڑے گا۔ انہوں نے آپ کے لیے سہولتیں دی ہیں، آپ کے بچوں کے لیے سہولتیں دی ہیں۔ دوسری یہ کہ ہم نے اپنے بچوں کو اس ملک میں رکھنا ہے جس ملک میں ہمارے بچوں کے لیے آسانیاں ہوں۔ تو جو جتنی چیزیں میں نے گنوائی ہیں آپ ان سب کو دیکھ لیں کہ اگر یہ ہمارے بچوں کے لیے کارآمد اور فائدے مند ہیں تو ہمیں اس پارٹی کو ضرور ووٹ دینا چاہیے، اس پارٹی کو آگے ضرور لانا چاہیے، کیونکہ یہ صرف این ایچ ایس پہ کام نہیں کر رہی، یہ ہماری صرف صحت پہ کام نہیں کر رہی، یہ ہمارے روزگار کے لیے کام کر رہی ہے، یہ ہمارے صحت کے لیے کام کر رہی ہے، یہ ہماری سیفٹی اور سیکورٹی کے لیے کام کر رہی ہے، یہ ہماری روزگار کے لیے کام کر رہی ہے، یہ ہماری جو ہے گھروں کے لیے چھت کے لیے کام کر رہی ہے، اس کو آسان کر رہی ہے کہ ہمیں مورگیج آسانی سے ملے، سود کی جو سطح ہے وہ کم رہے اور ہمیں آسان جو ہے وہ مورگیج مل سکے تاکہ ہر جو باشندہ یہاں پہ وہ ایک آسانی سے گھر جو ہے وہ حاصل کر سکے۔ اور تیسری سب سے بڑی بات یہ ہے کہ روزگار جو ہے وہ صرف یہ نہیں کہ روزگار مہیا کر رہے ہیں بلکہ روزگار کو قائم رکھنے کے لیے، اس کو اپنے پاس مضبوط بنانے کے لیے اس پہ جو قوانین بنا رہے ہیں کہ ہر کوئی جو ہے آپ کو بغیر کسی وجہ سے ایویں نہ کٹ دے ہوئے کام دے وچوں، بلکہ اس کو بڑی سٹرگل کرنی پڑے، کوئی اس طرح کے قانون متعارف کروائے جا رہے ہیں۔ اور سک پے کے بیمار ہو جاتے ہیں، ہمیں کچھ نہیں ملتا، اب تک تو یہاں پورے یورپ میں لوگوں کو سک پے ملتی ہے، اس پہ بڑا کام ہو رہا ہے۔ حقیقت بات ہے، یہ جو وجہ میں نے آپ کو بتائی ہے یہ وجہ کافی ہیں۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اٹھنا ہے، صرف آپ نے خود نہیں اٹھنا، آپ نے دوستوں کو اٹھانا ہے، ہمسایوں کو اٹھانا ہے، اپنی فیملی کو اٹھانا ہے، اپنے ارد گرد کی گلیوں میں جا کے بازاروں میں ووٹ مانگنے ہیں، کیونکہ اس ووٹ کا فائدہ صرف انس کو نہیں ہوگا، اس ووٹ کا فائدہ مجھے، میرے بچوں کو، میری فیملی کو، میرے دوستوں کو، میرے ساتھیوں کو ہوگا۔ آئیے مل کر سارے اٹھ کر لیبر کو اس طرح کامیاب کریں کہ انس جو ہے وہ وزیر اعلیٰ کی کرسی پر بیٹھے گا تو انشاءاللہ آپ کی آواز بنے گا۔